अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक नौजवान शख्स आता है जो कि इंतहाई खूबसूरत होता है और जिसने इंतहाई सफ़ेद लिबास पहना हुआ होता है और जिसके इंतहाई काले बाल होते हैं। सहाबा ने इससे पहले उन्हें कभी नहीं देखा होता, तो जाहिर सी बात है वो मदीना के रहने वाले नहीं थे, लेकिन उनके कपड़ों से ऐसा बिल्कुल भी महसूस नहीं होता था कि वो शख्स बाहर से सफ़र करके आया है। वो शख्स सहाबा के बीच से होता हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने करीब होकर बैठ जाता है कि वो अपने घुटने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों से मिला लेता है। ये सब देखकर सहाबा हैरान हो जाते हैं, क्योंकि कोई भी आपके इतने करीब बैठने की हिम्मत नहीं करता था। फिर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करता है, या रसूल अल्लाह मल इस्लाम, इस्लाम क्या है? तो आप जवाब देते हैं कि इस्लाम है कलमा, नमाज, रोज़ा, हज और ज़कात। फिर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ईमान और एहसान के बारे में भी पूछता है, और जब वो वहाँ से चला जाता है तो सहाबा आपसे पूछते हैं कि या रसूल अल्लाह ये शख्स कौन था? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते हैं कि ये जिब्रील अमीन थे और ये तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने आए थे। इस हदीस से हमें ये पता चला कि इस्लाम के 5 पिलर्स हैं जिनके बगैर दीन इस्लाम की इमारत खड़ी नहीं हो सकती। और वो पिलर कौन से हैं? कलमा तौहीद की गवाही देना, नंबर 2 नमाज पढ़ना, नंबर 3 रमज़ान के रोज़े रखना, नंबर 4 हज करना और नंबर 5 ज़कात देना। ज़कात अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मीनिंग है पाक करने वाला। ज़कात इस्लाम के 5 पिलर्स में से एक पिलर है। ज़कात हर मालदार पर साल में एक बार देना फ़र्ज़ है। शरीयत में ज़कात उस माल को कहते हैं जिसे मुसलमान अल्लाह के दिए हुए माल में से 2.5% उसके हकदार यानी गरीबों को निकालता है। ज़कात देना एक फ़र्ज़ इबादत है जिसके बगैर हमारा ईमान ही मुकम्मल नहीं हो सकता, क्योंकि ये सतून है दीन इस्लाम का, और अगर एक भी सतून गिर जाए तो इमारत जो है वो खड़ी नहीं रह सकती, वो गिर जाती है। कुरान में जहाँ भी अल्लाह ने नमाज का हुक्म दिया है वहीं ज़कात का भी हुक्म दिया है। सूरह नूर में और सूरह बकरा की इन आयतों में अल्लाह सुब्हानहू तआला ज़कात का हुक्म देते हैं, वाक़ीमुस्सलाह व आतुज़ ज़कात, नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो। अपनी जानों के लिए जो भलाई आगे भेजोगे इसे अल्लाह के यहाँ पाओगे, बेशक अल्लाह तुम्हारे काम देख रहा है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने माल को ज़कात देकर महफूज करो, यानी जो शख्स अपनी माल की ज़कात अदा करता है उसके माल की हिफाजत अल्लाह करता है। ज़कात हमारे माल का मैल कुचैल और बहुत थोड़ा सा हिस्सा है जिसे देने से हमारा माल पाक भी हो जाता है और उसमें बरकत भी होती है। और अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कि मेरे नेक बंदों की निशानी ये है कि वो नमाज कायम करते हैं और उस माल में से जो हमने उन्हें दिया है हमारी ही राह में खर्च करते हैं, फिर हम उनके माल को कई गुना करके उन्हें लौटाएंगे। सुभान अल्लाह, यानी वो माल जो अल्लाह हमें ज़कात देने के लिए कह रहे हैं वो दिया हुआ तो अल्लाह ही का है। फिर अगर अल्लाह चाहे तो हमसे सब का सब ले ले, लेकिन अल्लाह ने सिर्फ 2.5% का हुक्म दिया है, वो भी साल गुजरने के बाद। यानी साल गुजरने के बाद अगर आपके पास सोना, चांदी, कैश या तिजारत का सामान जो आपने बेचने के लिए खरीदा था, अगर वो 1 साल बाद भी आपके पास मौजूद है और उसकी कीमत 52.5 तोला चांदी के बराबर है, तो आप पर ज़कात फ़र्ज़ है। अदरवाइज़ आपने उसे पूरा साल होने से पहले ही खर्च कर लिया अपनी ज़रूरत के मुताबिक, तो आप पर कोई ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। ज़कात के हकदार सबसे पहले आपके करीबी रिश्तेदार, पड़ोसी, दोस्त और उसके बाद वो जो ज़कात का हक रखते हैं यानी गरीब तबका। बस इस बात का ख्याल रहे कि वो मुसलमान ही हों, क्योंकि ज़कात सिर्फ गरीब मुसलमानों का हक है। सदका आप नॉन मुस्लिम गरीबों को भी दे सकते हैं। ज़कात देते वक्त अक्सर हमारे दिलों पर बड़ा भारी बोझ रहता है, क्योंकि शैतान ने हमारे दिलों में इस दुनिया की मोहब्बत और इस माल की मोहब्बत को कूट कूट कर भर दिया है, जबकि ज़कात जो है हमारे माल का बहुत थोड़ा सा हिस्सा होता है और ये हमारे माल का मैल कुचैल होता है। ये ऐसा ही है जैसे किसी शख्स की उंगली में छोटी सी फुंसी निकल आए और उसमें गंदा खून भर जाए और डॉक्टर उसे सलाह दे कि इसमें चीरा लगाकर और इस खून को बहा दें, लेकिन वो कहे कि नहीं, ये खून मेरा है और मैं इसे नहीं निकलवाऊंगा, तो फिर क्या होगा? वो जहर जो है, वो गंदे खून का जो जहर है वो पूरी उंगली में भर जाएगा, तो और थोड़े दिनों बाद जो है उस उंगली को काटना पड़ेगा। और अगर वो कहे कि ये उंगली मेरी है और मैं इसे नहीं
اپنے بدن سے جدا کروں گا تو پھر کیا ہوگا، وہ دھیرے دھیرے زہر جو ہے اس کے پورے ہاتھ میں پھیل جائے گا اور پھر ہاتھ کٹنے کی نوبت تک آ جائے گی، اور اگر وہ ہاتھ بھی نہ کٹوائے تو دھیرے دھیرے وہ زہر جو ہے پوری باڈی میں پھیل جائے گا اور حتیٰ کہ اس کی ڈیتھ ہو جائے گی۔ تو زکوٰۃ دینا ایسا ہی ہے جیسے کہ ہم اپنے مال کا میل کچیل نکال رہے ہیں۔ تو اس لیے سورہ توبہ کی آیت نمبر 34 میں اللہ فرماتے ہیں کہ اور وہ لوگ جو سونا چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں اور اسے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے تو انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو۔ سبحان اللہ۔ قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ مال دولت کی محبت اور ہوس انسان کو اندھا کر دیتی ہے، جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ قارون کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار دولت کے خزانوں سے نوازا تھا، لیکن وہ اس پر تکبر کرنے لگا اور اس سے اپنا کمال سمجھنے لگا، اور جب اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ جاؤ قارون سے زکوٰۃ لو تاکہ بنی اسرائیل کے غریبوں کا بھلا ہو سکے، تو اس نے زکوٰۃ دینے سے صاف انکار کر دیا اور کہنے لگا یہ تو میری اپنی محنت کی کمائی ہے، میں انہیں کیوں دوں؟ پھر کیا تھا، اللہ کا غضب اس پر نازل ہوا اور وہ اپنے خزانے سمیت زمین میں دفن ہو گیا۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، رمضان کا مہینہ آ پہنچا ہے، الحمدللہ الحمدللہ، اور اکثر لوگ رمضان میں زکوٰۃ نکالتے ہیں کیونکہ اس مہینے میں ہر نیکی کا ثواب 70 گنا بڑھ جاتا ہے۔ زکوٰۃ ہر مالدار یعنی جس کے پاس 52.5 تولہ چاندی یا اس کی قیمت کے برابر سونا یا نقد یعنی کیش قیمتی سامان جو بیچنے کی نیت سے لیا گیا ہو یا تجارتی سامان موجود ہو تو اس پر زکوٰۃ واجب ہے، اور یہ اللہ کی عبادت کرنا ہے، یعنی زکوٰۃ دینا اللہ کی عبادت کرنا ہے، تو اسے خوش دلی کے ساتھ ادا کریں۔ اسے ادا کرتے وقت آپ خوش ہوں اور آپ کے دل پر بالکل بھی زور نہ پڑے، کیونکہ یہ آپ کے لیے ایسی سیونگز ہے جو آپ کو مرنے کے بعد بھی کام آئیں گی اور زندگی میں بھی آپ کے مال کو بڑھائیں گی۔ اور زکوٰۃ دیتے وقت اللہ کا یہ بھی شکر ادا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دینے والوں میں سے رکھا ہے، لینے والوں میں سے نہیں رکھا، کیونکہ یہ اللہ کا ہی دیا ہوا مال ہے۔ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں لینے والوں کی لائن میں کھڑا کر دیتا، لیکن آپ اللہ کا شکر ادا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو لینے والا نہیں بنایا بلکہ دینے والا ہاتھ بنایا ہے۔ تو آپ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا کریں اور خوش دلی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کیا کریں، اور اللہ تعالیٰ کو سخی انسان پسند ہے، اللہ تعالیٰ کو سخاوت پسند ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی سخی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب جنت الفردوس کو بنایا تو اس سے کہا کہ کچھ کہو، تو اس نے کہا کہ ایمان والے کامیاب ہو گئے۔ تو اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مجھے میری عزت اور جلال کی قسم کہ تجھ میں کبھی کوئی بخیل داخل نہیں ہو سکتا۔ جی ہاں، اللہ تعالیٰ کو سخی سے محبت ہے، سخی سے پیار ہے، اللہ تعالیٰ کی سخی سے دوستی ہے، اور بخیل سے اللہ تعالیٰ کی کبھی دوستی نہیں ہو سکتی۔ تو اللہ تعالیٰ کی راہ میں دل کھول کر خرچ کیا کریں، اور اللہ تعالیٰ کو سخی سے محبت ہے۔ تو رمضان کا مہینہ آ رہا ہے اور اکثر لوگ جو ہے زکوٰۃ رمضان کے مہینے میں نکالتے ہیں، تو خوش دلی کے ساتھ نکالیں اور آپ کے دل پر بالکل بھی اسے دیتے وقت بوجھ نہ پڑے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگے تو پلیز لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کریں، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بھی خیال رکھیں اور اپنوں کا بھی خیال رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔